अस्सलाम वालेकुम डियर 9th स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। फैशन डिज़ाइनिंग चैप्टर नंबर 1 का टॉपिक नंबर 5 आज हम पढ़ने जा रहे हैं, फैशन इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ टू साउथ एशिया एंड वेस्ट। अब साउथ एशिया और मगरिब का हम जो है फैशन पढ़ने जा रहे हैं। साउथ एशियन एंड वेस्टर्न फैशन डिफर सिग्निफिकेंटली इन देयर ओरिजिन्स, डिज़ाइन, फिलोसफी एंड कल्चर इन्फ्लुएंसेस। साउथ एशियन यानी कि जनूब जो हमारा इलाका है और वेस्टर्न जो मगरबी इलाका है, इनके जो डिज़ाइंस हैं, इनके जो फ़िलासफ़ी के लिहाज से, सकाफ़त के लिहाज से वो डिफरेंट हैं और इनके असरात के लिहाज से। साउथ एशियन फैशन वैल्यूज़ हेरिटेज एंड आर्टिस्ट्री, फोकसिंग ऑन इंट्रिकेट हैंडवर्क, एम्ब्रॉयडरी एंड टेक्सटाइल टेक्निक्स पास डाउन थ्रू जनरेशन। अब जो साउथ एशियन फैशन है वो सकाफ़त के असूलों को मद्देनज़र रखता है, आर्टिस्ट्री और उसका जो फोकस है ना वो हैंडवर्क पर है, जैसे कि कढ़ाई या टेक्सटाइल टेक्निक्स है जो कि पुराने ज़माने से नस्लों दर नस्ल चलते चले आ रहे हैं। इट ऑफन रिफ्लेक्ट्स रीजनल आइडेंटिटी, रिलीजियस इन्फ्लुएंसेस एंड सोशल कस्टम। जी, अक्सर ये जो हमारा इलाका है ना, यहाँ पे जो उनकी इलाकाई शनाख्त है, मजहबी असरात हैं और जो माशरती रवाज हैं और जो दुनिया भर में जो ट्रेंड्स है वो सब हमें नज़र आते हैं। इन कंट्रास्ट जबकि वेस्टर्न फैशन प्रायोरिटाइज फंक्शनैलिटी, इंडिविजुअलिटी एंड सीजनल अडेप्टेबिलिटी। अब जो वेस्टर्न मगरबी फैशन है वहाँ पे हमें उनका जो है एक सिस्टम नज़र आता है जिसमें इनफरादियत और मौसमी लिहाज से वो कपड़े पहनते हैं। इट फॉलोज स्ट्रक्चर्ड सीजनल कलेक्शंस लाइक स्प्रिंग, समर एंड फॉल, विंटर, वेयर न्यू स्टाइल्स आर इंट्रोड्यूस थ्रू फैशन वीक्स इन पेरिस, मिलान, लंदन एंड न्यूयॉर्क। अब जी वो लोग क्योंकि मौसमों को फॉलो करते हैं और इंडिविजुअलिटी को फॉलो करते हैं, इस तरह हर वीक में, हर हफ्ते उनका फैशन बदलता है। अब जी हर हफ्ते फैशन बदलता है तो उसकी जो फैशन शोज़ हैं वो पेरिस में, मिलान में, लंदन में और न्यूयॉर्क में किए जाते हैं। रेडी टू वियर एंड फास्ट फैशन डोमिनेट द इंडस्ट्री, ensuring quick production and widespread accessibility। अब वो उसमें बिल्कुल रेडीमेड कपड़े होते हैं, तैयार पहनने के लिए तैयार कपड़े होते हैं और तेज़ी से बदलता हुआ जो फैशन है उनकी इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा नुमाया करता है और उनकी जो प्रोडक्शन है उसको बढ़ाता है और इनकी जो एक्सेसिबिलिटीज़ हैं उसको तेज़ी से फैलाता है। अब आगे है जी, साउथ एशियन फैशन इज़ लार्जली ओकेजन ड्राइवन। अब हमारे यहाँ जो फैशन है वो मौके की मुनासबत से होता है, मौका, मौसम, मजहबी और माशरी लिहाज, ये हम पहले भी और हम जानते हैं। एवरीडे अटायर, रोज़मर्रा के जो कपड़े हैं, पर्टिकुलरली फॉर वुमेन, खसूसन ख़वातीन के लिए, बैलेंसेस मॉडेस्टी विद एलिगेंस, जिसमें एक इंतहाई नफासत नज़र आती है पर्दे के साथ। इट इंक्लूड्स कलरफुल एंड वाइब्रेंट प्रिंट्स एंड एम्ब्रॉयडरीज पेयर्ड विद द 3-piece सूट। इसमें अच्छा जी हमें अब इंतहाई खूबसूरत रंगों वाले और चमकते रंगों वाले चमकते प्रिंट्स जो हैं कढ़ाई के साथ 3-piece सूट में मिलते हैं। Whereas जबकि वेस्टर्न फैशन embraces मिनिमल डिज़ाइन, फेवरिंग क्लीन लाइंस एंड न्यूट्रल कलर पैलेट्स। अब जबकि मगरिब की तरफ देखें तो वहाँ जो हमें फैशन है वो बहुत छोटे डिज़ाइन के साथ और फाइन लाइंस के साथ। जी, अब जो वेस्टर्न फैशन है ना उसमें बहुत छोटा डिज़ाइन है, छोटी छोटी लाइंस हैं और न्यूट्रल कलर पैलेट्स है, जिसे आप पेस्टल कलर्स कहते हैं ना, उस तरह के कलर्स हैं। ठीक है जी। अब यहाँ पे देखें जी, सिमिलरली ब्राइडल फैशन होल्ड्स पर्टिकुलर सिग्निफिकेंस विद डिजाइनर्स डेडिकेटिंग कलेक्शन टू हैवीली एम्बेलिश कस्टम मेड आउटफिट्स। इट्स in stark contrast to the sleek white gowns typical of western bridal wear। अब जब हमने मगरिब में पढ़ा कि वहाँ पे जी फैशन हर हफ्ते चेंज होता है, फैशन वीक्स होते हैं, हमारे यहाँ क्योंकि 3-piece सूट पहने जाते हैं, वो तो फैशन में है ही है, वो तो मौसम और सकाफत के लिहाज से चेंज होते हैं। लेकिन हमारा जो सिग्निफिकेंस है ना वो ब्राइडल वीक है, जो ब्राइडल बनाए जाते हैं, दुल्हनों के लिबास बनाए जाते हैं, शादियों के कपड़े बनाए जाते हैं, उसमें एक इनोवेशन नज़र आती है हमारे डिज़ाइनर्स की और वो मगरिब से हमें जुदा गाना करते हैं। नेक्स्ट है जी, साउथ एशियन फैशन इज़ डिस्टिंग्विश्ड बाय इट्स रिच टेक्सचर, वाइब्रेंट कलर्स एंड एलेबोरेट टेक्सटाइल। अब साउथ एशियन जो फैशन था वो गायब हो चुका है, उसके
کپڑوں کی ساخت، اس کے شاندار رنگوں اور ایلیبوریٹڈ ٹیکسٹائل کی وجہ سے ٹریڈیشنل اٹائر جو ہمارے روایتی لباس ہے سچ ایز دا شلوار قمیض، لہنگا اینڈ دا شیروانی ریمینز سینٹرل ٹو فیشن ان کنٹریز لائک پاکستان اینڈ بنگلہ دیش. اب پاکستان اور بنگلہ دیش ساؤتھ ایشین کنٹریز میں ہمارے روایتی شلوار قمیض، لہنگا، شیروانی وغیرہ جو ہے نا وہ مد نظر رکھے جاتے ہیں. دیز گارمنٹس ایمفسائز ایمبیلشمنٹ، ہینڈ ایمبرائڈری اینڈ انٹریکیٹ ویونگ. ان سارے لباسوں میں ہاتھ کی جو ہے کڑھائی ہے، سجاوٹ ہے اور ویونگ بھی شامل ہے. ساؤتھ ایشین آلسو ہیز اے لانگ ہسٹری آف ٹیکسٹائل پروڈکشن ود انڈیجینیس fabric like silk, khadar, lawn and chikanकारी forming the backbone of regional fashion. ہمارے یہاں پہ ہسٹری ہے ان سارے کپڑوں کو بنانے کی جن کے میں نے ابھی نام لی ہیں. اچھا جی، ہینڈلوم ٹیکنیکس، بلاک پرنٹنگ اینڈ ایمبرائڈری اسٹائل سچ ایز زردوزی اینڈ گوٹا ورک فردر ایڈ اے یونیک آرٹیسنل کوالٹی ٹو دا گارمنٹ. اب ان چیزوں کے علاوہ چکن کاری، لون، کھدر، سلک کے کپڑے جو کہ بنائے جاتے تھے، ان کے علاوہ ہاتھ کی کڑھائی، بلاک پرنٹنگ اور مختلف طریقے جس سے زردوزی اور گوٹا ورک جیسے کام کیا جاتا ہے، یہ ہمارے کام کو پوری دنیا کے فیشن سے منفرد کرتے ہیں. اچھا جی، یہاں پہ ان کنٹراسٹ جبکہ ویسٹرن فیشن لینس ٹوورڈ انڈسٹریل پروڈکشن یوٹیلائزیشن فیبرک لائک چینٹیلی لیس، ٹویڈ، پلیٹس، وول، ڈینم، سلکس ایٹسٹرا. اب جو اس کے مقابلے پہ مغربی فیشن ہے، وہاں پہ جو ان کی انڈسٹری پروڈکشن ہے وہ زیادہ چلتی ہے، جس میں بڑی خوبصورت سی لیسیں، ٹویڈ اور جو پلیٹس ہیں اور وول ہے ان کا، اور جو ڈینم سلکس وغیرہ ہیں. وائل لگژری ویسٹرن برانڈز انکارپوریٹ ہائی کوالٹی مٹیریل، ماس مارکیٹ کلودنگ از اوفن پروڈیوس ود منیمل آرٹیسنل انپٹ. اب وہاں پہ ان کا کپڑا وہ بہت، کیونکہ سردی بہت ہوتی ہے، وول بنائی جاتی ہے، وول پہ بہت مائنر ڈیزائننگ ہوتی ہے، اور اسی کی انڈسٹری ان کی جو ہے نا وہ ڈیولپ ہوتی جا رہی ہے. یہ ہے جی آپ کا یہ سیکنڈ لاسٹ ٹاپک. اور نیکسٹ ٹاپک ہے امپورٹنس آف فیشن ان ماڈرن سوسائٹی. اب ماڈرن سوسائٹی میں فیشن کی اہمیت کیا ہے؟ دا ماڈرن کانسیپٹ آف دا فیشن ڈیزائنر ایمرجڈ ان دا ارلی 20th century. شروع کی جو 20ویں صدی تھی اس میں یہ نکلا ابھرا. Before this, dressmakers and tailors crafted garments based on existing styles with early century countries introducing seasonal variations. اس سے پہلے جو لباس بنانے والے اور جو درزی تھے وہ کپڑوں کو پچھلے ڈیزائن اور جو پہلے فیشن چلتے آ رہے تھے اس کے مطابق ہی بنایا کرتے تھے اور اس میں موسمی تھوڑی سی ویریشن ڈالتے تھے. It was not until World War I that designers gained recognition for their creation vision. پہلی جگہ عظیم تک ڈیزائنر کو اس کی جو تھی نا اس کے تخلیقی صلاحیتوں کو نہیں سراہا گیا. ٹوڈے فیشن پلیز اے وائٹل رول ان ڈیلی لائف. آج فیشن ہماری روزمرہ زندگی میں ایک اہم کردار ادا کرتا ہے. انفلوئنسنگ ہاؤ انڈیویژلس پریزنٹ دیم سیلف. کیسے فرد اپنے آپ کو پریزنٹ کرتے ہیں. ایوری مارننگ پیپل میک کانشیس ڈیسیژن اباؤٹ دیئر کلودنگ بیلنسنگ کمفورٹ فنکشنالٹی اینڈ اسٹائل. ہر روز ہم اٹھتے ہیں اپنے لباس کو موسم، ڈیزائن اور جو فیشن چل رہا ہے انداز کے لحاظ سے اس کو سلیکٹ کرتے ہیں. شاپنگ، میڈیا ایکسپوجر اینڈ سوشل انٹریکشنز فردر شیپ دا چوائسیز میکنگ کلوتھنگ مور دین اے نیسیسٹی. اب جو یہ سارا ہمارا میڈیا ہے اور ہمارا شاپنگ کرنے کا انداز ہے اس چیز کو انہانس کرتے جا رہے ہیں. اینتھروپولوجسٹ، philosophers, psychologists and sociologists have all explored the relationship between dress identity and culture, highlighting fashion's importance in modern society. اب ہمارے جتنے بھی اینتھروپولوجسٹ ہیں، ہمارے فلاسفرز ہیں، ہمارے سائیکالوجسٹ ہیں، ہمارے معاشریات کے جو فلاسفرز ہیں، ان سب نے فیشن کو ہماری ایک ثقافت اور انفرادیت اور شناخت بنا دیا ہے اور ماڈرن سوسائٹی میں اس کی اہمیت کو واضح کیا. جی یہ تھا آپ کا چیپٹر نمبر 1. نیکسٹ لیکچر میں اس کے کویشچن کے آنسرز میں آپ کو وہاں کروا دوں گی. جزاک اللہ خیر جی، اللہ حافظ.